बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद पाक, कितनी तादाद में दरूद पाक पढ़ा जाए तो दुनिया के काम संवरने लगते हैं, बिगड़े काम बनने लग जाते हैं और हमें कितनी तादाद पर जो है वो फैज़ मिलना शुरू हो जाता है। ये वो अक्सर सवाल है जो पूछा जाता है और इस चीज़ पर जो है वो फोकस किया जाता है कि हम इतनी तादाद में दरूद पाक पढ़ रहे हैं तो हमें कब इसका फ़ायदा मिलेगा, कब हमारे जो काम हैं वो बनने लगेंगे या हमारी जायज़ जो ख्वाहिशात हैं वो कब पूरी होंगी, या कितनी तादाद में अगर हम पढ़ें तो हमारा जो मकसद है उसमें हम कामयाब हो सकते हैं। देखें, दरूद पाक जो है इसका एक बड़ा सादा सा उसूल है कि जब आप चाहें कि आप अपनी आँखों से अपनी ज़िंदगी के अंदर मुशाहदात भी देखें, तजर्बात भी देखें, मुअज्ज़ात भी देखें, तो जो इसका सादा सा फार्मूला है, उसूल है दरूद पाक पढ़ने का, वो ये कि जब आप 40 दिन तक मुतवातिर बिला नागा मुसलसल दरूद पाक पढ़ लेते हैं ना, वो तादाद जिसको जो है वो अपनी आसानी के साथ मुकर्रर कर रखा हो, फिक्स कर लिया हो, जो आप समझते हो कि इतनी तादाद दरूद पाक की हम आसानी के साथ पढ़ सकते हैं, लेकिन उस तादाद को आपने जब फिक्स कर लिया तो 40 दिन तक अगर आप लोग मुसलसल वो तादाद पढ़ लेते हैं ना, उस तादाद से ना कम ना ज़्यादा, मतलब आपने एक माइंड में अपनी तादाद फिक्स की कि मैं इतना रोज़ाना दरूद पाक पढ़ूँगा या पढ़ूँगी। कोई भी आप नियत अपने दिमाग में रख के, अपनी दिल में रख के किसी भी काम के लिए आप दरूद पाक को पढ़ना शुरू करते हैं और एक मुकम्मल तादाद एक बना लेते हैं कि इतनी तादाद हम पढ़ेंगे। अब वो तादाद आप पे डिपेंड करती है कि आप जितना आसानी से पढ़ सकें। अब ये नहीं कि 40 दिन तक आपने दरूद पाक पढ़ना है और कभी आपने 100 मरतबा पढ़ लिया, किसी दिन आपने 200 मरतबा पढ़ लिया, ये चीज़ नहीं। तादाद को फिक्स करना है, मुकर्ररा तादाद बनाकर उसको 40 दिन तक जब आप रोज़ाना। अब यहाँ पर एक और भी बड़ा गौर तलब नुक्ता है कि 40 दिन का मुराद जो है वो 40 दिन ही है, इसमें नागा नहीं होना चाहिए। अब ये नहीं कि आपने तादाद तो फिक्स कर ली अपनी आसानी के हिसाब से, लेकिन अब आप एक दिन छोड़ के दूसरे दिन पढ़ रहे हैं, 2 दिन 3 दिन छोड़ के फिर आप एक हफ्ते बाद पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं करना। अगर आपको फैज़ चाहिए, आप अपने काम संवरता हुआ देखना चाहते हैं, मौजज़ात देखना चाहते हैं अपनी लाइफ के अंदर, मुशाहदात जिसे हम कहते हैं कि जी हम ये अमल करते हैं, हम दरूद पाक पढ़ते हैं, इतनी तादाद में पढ़ते हैं, तो यकीनन हम अपनी आँखों के सामने मुशाहदे होते हुए देखते हैं, हम अपने काम संवरता हुआ देखते हैं। तो उसके लिए ये है कि आपको मुस्तकिल मजाजी के साथ, इस्तकामत के साथ 40 दिन दरूद पाक एक मुकर्ररा तादाद पढ़ कर तो देखें। अब ये काम आपने आजमा कर देखना तो है ना, करके तो देखें। आप 40 दिन तक दरूद पाक जो है इसकी तादाद को मुकर्रर करके 40 दिन तक मुसलसल आपने रोज़ाना की बुनियाद पर नागा नहीं करना। बेशक तादाद को थोड़ा कर लीजिएगा जो आसानी से पढ़ा जा सके, लेकिन रोज़ाना 40 दिन तक मुतवातर इस तादाद को पढ़ कर देखिएगा। फिर आप अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने कामों को संवरता हुआ देखेंगे, अपने बिगड़े हुए काम बनते हुए देखेंगे, और सबसे बड़ी बात ये कि फिर आप अपनी आँखों से मुअज्ज़े होते हुए देखेंगे अपनी ज़िंदगी के अंदर। दरूद पाक यकीन करें कि ऐसी इबादत है जो हर कामयाबी का दरवाज़ा आप पर खोल देती है। अब ये चीज़ें हैं, आपको रूहानी तौर पर इनको समझना पड़ेगा कि दरूद पाक जो है एक बहुत खूबसूरत इबादत है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कभी भी रद्द नहीं हो सकती। ये बात हमेशा याद रखिएगा, अल्लाह पाक अपने हबीब का ज़िक्र हर हाल में कबूल करता है। तो फिर यहाँ पर बेयकीनी की सूरत हाल आपने पैदा नहीं करनी। जब आपने एक तादाद
مقرر کر لی، 40 دن تک آپ نے پڑھا اس کو، تو یقیناً اللہ پاک آپ کے لیے آسانی کے راستے ضرور نکالے گا، آپ کی زندگی کو آپ پر سہل کر دے گا، اور یہ سہل اور یہ آسانیاں آپ اپنی زندگی کے اندر دیکھیں گے۔ لیکن ان تمام چیزوں کے لیے آپ کا یقین ہونا بہت ضروری ہے۔ اللہ کی ذات پر توکل اور بھروسہ کر کے تو دیکھیے گا، اس عبادت کو محبت کے ساتھ اپنی زندگی کے اندر شامل کر کے تو دیکھیے گا۔ اب درود پاک کی تعداد اب آپ کو بتا دی، تعداد آپ نے بے شک اپنی مرضی کے مطابق رکھ لیں، جو بھی آپ درود پاک پڑھنا چاہیں، جو درود پاک آپ کو آسان لگے، بے شمار درود پاک کے صیغے ہیں، اور جو آپ محبت کے نذرانے پیش کر سکتے ہیں، آپ وہ صیغہ جو ہے درود خضری ہے، درود رحمت ہے، بہت سارے بے شمار جو آپ آسانی سے پڑھ سکیں، اس کی تعداد مقرر کریں، اور 40 دن تک مسلسل آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے کام سنورنے لگیں گے۔ اس کی وجہ یہ، 40 دن کی وجہ یہ کہ جب آپ 40 دن تک مسلسل درود پاک پڑھ لیں گے نا، تو آپ کے دل میں شوق، لگن پیدا ہو جائے گی، آپ کی زبان اس عبادت کی عادی ہو جائے گی، اس ذکر کی عادی ہو جائے گی، پھر آپ ایک دن بھی درود پاک پڑھے بغیر رہ نہیں سکیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور یہی چیزیں جو ہیں اپنے اندر ہمیں پیدا کرنی بھی چاہیے کہ ہم جو ہے مستقل مزاجی کے ساتھ، استقامت کے ساتھ جو ہے وہ درود پاک پڑھ سکیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں آپ نے اپنے اندر پیدا کرنی ہے، مستقل مزاجی، استقامت، استقلال کے ساتھ ان چیزوں کو اپنی زندگی کے اندر ساتھ لے کر چلنا ہے۔ اور درود پاک بہت خوبصورت عبادت ہے، اور اس عبادت کے لیے مستقل مزاجی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جب آپ محبت سے درود پاک پڑھنا شروع کر دیتے ہیں نا، تو یقین کریں کہ اللہ پاک کی رحمتیں آپ کے تعاقب میں ہو جاتی ہیں، آپ اللہ پاک کی رحمتوں کے حصار میں آ جاتے ہیں۔ اور جب ایک بندہ اللہ کی رحمت کے حصار میں آ جائے تو پھر اس کے کام کیسے نہیں سنوریں گے؟ کبھی سوچ کر تو دیکھیے گا، کبھی اللہ کی ذات پر بھروسہ کر کے تو دیکھیے گا، کبھی اللہ کی ذات پر توکل تو کیجئے گا، آپ کو لگے گا کہ اللہ کی ذات ہمارے ساتھ ہے، اللہ پاک ہمارے لیے معجزے کرے گا، اللہ پاک ہمارا ساتھ دے گا، ہمارے لیے رستے آسان کرے گا۔ تو یہ تعداد آپ نے اس طرح سے پڑھنا ہے، درود پاک کو اپنی تعداد کو مقرر کریں، 40 دن تک پڑھنا ہے، مسلسل پڑھنا ہے، روزانہ کی بنیاد پر پڑھنا ہے، ناغہ نہیں کرنا، اور اس نیت کے ساتھ جو بھی آپ کا کام ہے جسے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا کام ہو جائے، اس کام کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے درود پاک کو پڑھنا شروع کر دینا ہے، اور 40 دن تک روزانہ پڑھیں انشاءاللہ تعالی۔ ایک تو آپ کو درود پاک کی عادت بھی ہو جائے گی، آپ اس ذکر کے عادی بھی ہو جائیں گے، اور اللہ کی رحمتوں کے حصار میں بھی آپ آ جائیں گے، اور جب رحمتوں کے حصار میں آ گئے تو سمجھے دنیا کا ہر کام آپ کا سنورنے لگ گیا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ آنسو جو بہہ رہے ہیں سب حال کہہ رہے ہیں، لب کون کھولتا ہے دربار مصطفیٰ میں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔